प्रोग्राम लेकिन में पूरी गैर जानिबदारी के साथ सिर्फ हकायक की बात करते हैं। सच तो हमेशा ही कड़वा होता है, लेकिन कुछ लोगों को ये कड़वाहट ज्यादा ही महसूस होती है। हकायक के इजहार पर चरागपा होने वाले कुछ लोग अपने कॉलम्स और कुछ टीवी प्रोग्राम्स के जरिए खंबा नोचने की कोशिश करते हैं। कुछ का तकिया पेश गोइयों पर होता है और कुछ का सफाइयां पेश करने और कराने पर, लेकिन अवाम खूब समझते हैं कि कौन हक नमक अदा कर रहा है और कौन सहाफत का। ये इत्तफाक मुबारक हो मोमिनों के लिए कि यक ज़बां है फकीहान शहर मेरे खिलाफ। आप देख रहे हैं लेकिन मैं हूं सना बुच्चा। आज हमारे प्रोग्राम का फोकस रहेगा NRO नजरसानी केस के फैसले पर। मेमो स्कैंडल में घिरी हुई हुकूमत क्या सदर आसिफ अली जरदारी साहब के खिलाफ स्विस हुक्काम को खत लिख पाएगी या फिर कोई नया बहाना घर लाएगी? मेमो स्कैंडल की वजह से हुसैन हक्कानी आउट, लेकिन क्या हक्कानी की रुखसती से सारी आफतें टल गईं या खतरा अभी भी बाकी है? और जुल्फिकार मिर्जा के बाद फहमीदा मिर्जा भी लंदन पहुंच गई, लेकिन क्या वो मिर्जा जी को खामोश करवा सकेंगी या खामोशी से लौट आएंगी? पूछेंगे जुल्फिकार मिर्जा से। एंड वेलकम टू द शो। आज खवातीन पर तशद्दुद के खिलाफ व्हाइट रिबन डे मनाया जा रहा है, लेकिन प्रोटेस्ट डे तो लाहौर की सड़कों पर भी मनाया जा रहा है। तनख्वाहों में इजाफे का मुतालबा कानूनी हक सही, लेकिन इसके लिए एहतजाज करने वाली नर्सेज तशद्दुद और गैर कानूनी इक़दामात की मुर्तकब भी हो रही हैं। मगर हैरत की बात यह है कि खादिम आला कहलाने वाले शहबाज शरीफ साहब ने अभी तक नर्सेज के मुतालबात का नोटिस नहीं लिया है। लेकिन हुक्मरान पंजाब के हों या वफाक के, उनके मामला अजीब ही होते हैं। वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी ने खैबर पख्तूनख्वा की तालिबा मलाला यूसुफजई की तो अमन का अवार्ड दे दिया है, लेकिन इसी सूबे के इलाके कोहिस्तान में खवातीन को ज़िमनी इलेक्शन में वोट डालने के बुनियादी हक से महरूम कर दिया गया। सबसे पहले शुरुआत करते हैं जुल्फिकार मिर्जा साहब से। उनको वेलकम करते हैं। लंदन से हमारे साथ फोन लाइन पे मौजूद है। मिर्जा साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए आज वक्त निकाला। सबसे पहले ये बताइएगा कि फहमीदा मिर्जा साहब पहुंची हैं लंदन में, यहाँ पर एक अजीब बोलचाल आया हुआ है। कौमी असम्बली का बड़ा इंपॉर्टेंट सेशन है, उसके बावजूद वो आपको खामोश कराने के लिए कहा जाता है कि वहाँ पर मौजूद हैं। पीर मजहर उल हक साहब भी आपका तोड़ करने के लिए वहाँ मौजूद हैं। कोई आपको खामोश करा पाएगा? शुक्रिया, बहुत बहुत मेहरबानी। पहली बात कि डॉक्टर फहमीदा मिर्जा जो हैं वो मेरी शरीक हयात हैं और मेरा प्रोग्राम और उनका प्रोग्राम मेरे इस प्रोग्राम से आने से पहले का ही बनाया हुआ था कि हम साथ इंग्लैंड जाएंगे और यूरोप जाएंगे। और वो मेरे अचानक आने से और अपना जो मेरा मकसद यहाँ है उसमें मैं इतना बिजी था कि उन्हें अपना प्रोग्राम पहले पोस्टपोन करना पड़ा और फिर दोबारा 4 दिन के लिए पीछे करना पड़ा। और वो आई हैं, मतलब है मैं उनका शौहर हूँ, वो मेरी वाइफ हैं। कोई खुदा न खास्ता कोई इतनी बड़ी बात तो नहीं। और बहुत से मिनिस्टर्स हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, वो जाते हैं, उनकी बेगम उनके साथ जाती हैं और फॉलो करती हैं, तो पहुंचाल नहीं आता। अब किस बात का पहुंचाल आया हुआ है? मिर्जा साहब, ये तो आप बताएंगे कि पहुंचाल तो है ना, क्योंकि इत्तेहादी नाराज हो जाएंगे, क्योंकि आप तो खामोश नहीं हो रहे। दूसरी तरफ आप पर्दे उठाने गए थे बहुत सारे हकायक से, लेकिन क्या आपको लगता है कि बरतानवी हुकाम भी किसी प्रेशर के अंडर हैं? उनके आगे जो आपने पर्दे उठाए हैं, कुछ फर्क महसूस हुआ है आपको? देखिए, फर्क इंशाल्लाह महसूस होगा। झूठ झूठ है, सच सच होगा। मैं इधर आया हूँ, मेरे पास कोई वेपन नहीं है, मेरे पास कोई फायर आर्म नहीं है। मैं निहत्ता यहाँ आया हूँ और मैं यहाँ के जो यहाँ पाकिस्तानी, जो मैं समझता हूँ कि हम पाकिस्तान में जो पाकिस्तानी रहते हैं उनसे बेहतर एहसास रखने वाले पाकिस्तानी यहाँ मौजूद हैं। मैं उनको हकायक से आगाह कर रहा हूँ, उनकी मदद ले रहा हूँ और यहाँ की गवर्नमेंट को चंद ऐसी चीजें बता रहा हूँ जो शायद उनको नजर नहीं आ रही या वो डेलिबरेटली नहीं देखना चाहते। तो जो लोग जिनके मैं खिलाफ यहाँ सबूत लेके आया हूँ, उनको इतनी तकलीफ हुई है कि वो मेरी जबान बंदी चाहते हैं या वो नहीं चाहते कि मैं वो चीजें बताऊं जो वो छुपाए बैठे हैं। मिर्जा साहब, लेकिन ऐसा आपने देखा होगा कि स्पेशली ये हुसैन हक्कानी साहब का जो मेमो गेट स्कैंडल है, वो जब से नजर के सामने आया है और आपको मालूम होगा कि जो उनके शवाहिद मिले हैं वो भी लंदन से जनरल पाशा ने जाके वसूल किए। एक अमरीकी है जिसने ये राज फाश किया। आप खुद पाकिस्तानी हैं, आप नहीं समझते कि अगर आप अपनी एजेंसीज के पास जाएं यही सबूत लेके तो वो कोई एक्शन ले सकेंगे? देखिए, पहली बात तो यह है कि जो भी इस तरह की चीज
گورنمنٹ کے نالج میں آتی ہے. گورنمنٹ کو خود بخود اس چیز پہ ایکشن لینا چاہیے. فیوچر میں ایسے جو ملک دشمن عناصر ہیں جو ملک کو بہت سستا خدا خواستہ بیچنا چاہتے ہیں ان کو ڈسکریج کرنے کے لیے ایکشن ہونا چاہیے. ایک لیٹر 2001 میں بھی ٹونی بلیئر کو لکھا گیا تھا اگینسٹ ISI پاکستان کے خلاف اور ISI کو ڈس بینڈ کرنے کے خلاف, جس کا راز فاش میں نے کیا تھا آج سے 4 مہینے پہلے. اس پہ بھی حکومت خاموش بیٹھی ہوئی ہے ابھی تک. کم از کم انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے کہ کوئی جو انفارم کر رہا ہے وہ صحیح کر رہا ہے غلط کر رہا ہے. یا الطاف حسین کو سزا اس میں ملنی چاہیے تھی یا ڈاکٹر ذوالفقار مرزا کو اس میں سزا چاہیے. اگر ہم اس پہ چڑھ کے بیٹھ جائیں گے تو لوگ تو اپنا کام کر رہے ہیں. ملک دشمن عناصر ملک کو توڑنے کے لیے اپنی طاقت استعمال کر رہے ہیں اور لوگوں کو خرید رہے ہیں اور لوگ بک رہے ہیں. ایک بکاؤ مال لندن بھی آیا ہے پیر مظہر. اب لندن والوں پہ میں چھوڑتا ہوں جو یہاں غیرت مند پاکستانی رہتے ہیں کہ وہ اس کو کس طرح ریسیو کرتے ہیں. مرزا صاحب لیکن یہ جو کنسپیریسی آپ نے کہا کہ ایگزسٹ کرتی ہے, 2001 میں لکھا گیا خط پاکستان کو توڑنے کی سازش, اگین یہ بہت بڑے چارجز ہیں. اگر حکومت نے کچھ نہیں کیا تو حکومت نے تو میمو گیٹ اسکینڈل میں بھی کچھ نہیں کیا, پیش رفت تو کہیں اور سے ہوئی. منصور اعجاز ایک امریکی ہے, اس کو ہم نے مانا, اس کی وجہ سے حسین حقانی صاحب کا استعفیٰ لیا. آپ تو پاکستانی ہیں, اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں تو آپ ایجنسیز کے پاس جائیے نا, وہ تو یہ چیز میں پیش رفت کریں گے. میں کس کے پاس جاؤں؟ ایجنسیز کے پاس. ISI اس پہ کچھ نہیں کرے گی. آپ نہیں سمجھتے جنرل پاشا سے آپ کی ملاقات ہوئی تھی, کیا انہوں نے آپ کو سیریسلی نہیں لیا؟ دیکھیں میں نے ISI کو بھی لیٹر بھجوایا ہے یہ جو 2001 والا, اور میں نے پریس میں قرآن پاک سر پہ رکھ کے یہ لیٹر کیا ہے. تو ISI کو خود بخود چاہیے جس طرح یہ والے میمو کے خلاف انہوں نے اسٹینڈ لیا, اس لیٹر کے خلاف بھی اسٹینڈ لینا چاہیے. یہ ایک لیٹر نہیں ہے, ایسے 2 لیٹر, ایک اردو میں اور ایک انگلش میں اور بھی لکھا ہوا 2001 کا متحدہ قومی موومنٹ کے سیکریٹریٹ سے, وہ بھی میں نے پیش کیے ہیں. کو ISI کو, فوج کو, چیف جسٹس آف پاکستان کو, پاکستانی جو بھی غیرت عزت رکھتا ہے, پاکستان سے محبت رکھتا ہے, اس کو اس چیز پہ ایکشن لینا چاہیے. لیکن پاکستان سے محبت تو منصور اعجاز کو نہیں ہے, ان کو تو ہم نے سیریسلی لیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کو کیا آپ کی محبت پہ خدا نہ خواستہ کسی کو شک ہے یا آپ کی کوئی بات پہ صداقت پہ شک ہے؟ کیوں آپ کو سیریسلی لے رہے؟ اتنی بڑے ایشو ہے, آپ لندن میں بیٹھ کر یہ راز فاش کر رہے ہیں, یہاں پر ایجنسیز ہیں, اتنی قابل ایجنسیز ہیں, ان کے پاس آپ کیوں نہیں جاتے؟ وہ آپ کے لیٹر کو سیریسلی کیوں نہیں لے رہے؟ نہیں, میں ایجنسیز کے پاس کیا جاؤں؟ پرائیویٹ سٹیزن کسی ایجنسی کے پاس اس طرح نہیں جا سکتا. میں یہ چیزیں بالکل اوپن کر رہا ہوں, میڈیا میں لایا ہوں, پاکستان میں نے یہ چیزیں ڈسکلوز کی ہیں. مرزا صاحب آج کے جو کالم نگار ہیں وہ یہ لکھتے ہیں کہ اگر آپ خاموش نہ ہوئے تو فہمیدہ مرزا صاحبہ بھی اپنی پوزیشن کھو سکتی ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کر سکتی ہے حکومت؟ میں پاکستان کی خاطر, پاکستان کو بچانے کی خاطر ڈاکٹر فہمیدہ کی پوزیشن تو بہت چھوٹی چیز ہے. میں اپنی جان, اپنے معصوم بچوں کی جان, میں اپنی بیگم صاحبہ کی جان, اپنی مال ملکیت, ہر چیز میں پاکستان کے لیے قربان کرنے کے لیے تیار ہوں. اس لیے کہ اگر پاکستان ہے تو ہماری پوزیشنز بھی ہیں اور ہمارے ریکگنیشن بھی ہے, ایکنالجمنٹ بھی ہے, ہماری آئیڈینٹی بھی ہے. مرزا صاحب آپ کی قربانی, آپ کی اثار اور قربانی میں مجھے شک نہیں ہے, لیکن میں سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ آپ مرزا صاحبہ جو آپ کی فہمیدہ مرزا صاحبہ ہیں, کیا وہ بھی آپ کے ساتھ یہ شیئر کرتی ہیں آپ کے ویوز؟ کیا وہ بھی قربانی دینے کو تیار ہو جائیں گی؟ الحمدللہ ان کو پتا ہے, وہ ان کا میرا جو آپس کا ناتا ہے وہ 31 سال کا ہے. وہ مجھے جانتی ہے کہ میں پاکستان کے لیے کر رہا ہوں, پاکستان کے لیے بچانے کے لیے کر رہا ہوں. وہ میرے سے زیادہ بہتر پاکستانی ہے, میرے سے زیادہ آنےسٹ انسان ہے, میرے سے زیادہ بہادر عورت ہے وہ. تو وہ میرے کاز میں فلی مجھے سپورٹ کرتی ہیں. آپ کو سپورٹ کرتی ہیں. بہت شکریہ ذوالفقار مرزا صاحبہ ہمارے لیے ذوالفقار مرزا صاحب وقت نکالنے کے لیے. یہاں پر ہو رہا ہے ایک بریک کا وقت. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو مزید گفتگو کریں گے, بات کریں گے NRO کیس کی اور بات کریں گے میمو گیٹ اسکینڈل کی. کیا ہم اپنی ذمہ داریوں سے خود چوک گئے ہیں یا کوئی اور ہماری پوزیشن لینا چاہتا ہے؟ اس پر بھی بات کریں گے آفٹر دا بریک. کمنگ اپ خالد انور صاحب فارمر لا منسٹر ہمیں جوائن کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے اسحاق ڈار صاحب, سینیٹر ہیں PMLN کے. Senator Talha Mahmood from the JUIF will join us.
اور PML لائک مائنڈڈ سے ہمایوں اختر خان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. اینڈ ویلکم بیک ٹو. لیکن شروعات کریں گے NRO کیس کی. جس طرح نظر ثانی کیس کا ریویو پٹیشن فائل ہوئی اور اس کے بعد اس کو بھی آج خارج کر دیا گیا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں خالد انور صاحب, سابق وفاقی وزیر قانون ہیں, آئینی ماہر ہیں. خالد انور صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمارے آج وقت نکالا. ساتھ موجود ہیں ہمایوں اختر صاحب اور ہمارے ساتھ موجود ہیں آن دا فون لائن اسحاق ڈار صاحب. سب سے پہلے خالد انور صاحب آپ سے شروع کروں گی کیونکہ یہ کافی عرصے سے چل رہا ہے کہ خط لکھا جائے نہ لکھا جائے, ایک بہانہ دوسرا بہانہ. اب فائنلی لگتا ہے کہ خط لکھنا ہی پڑے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں, کیونکہ اب یہ 17 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے وداؤٹ اینی فردر ڈیلے, آپ کیا سمجھتے ہیں کیا کر سکتی ہے حکومت اور کرنا چاہیے کہ نہیں؟ مجھے تو بہت تعجب ہوگا جی اگر حکومت خط لکھے گی سوئٹزرلینڈ. دیکھیں اس میں یہ ہے کہ پہلے فیصلہ 17 ممبر بینچ کا آ چکا ہے جس میں اسپیسیفکلی لکھا گیا تھا کہ یہ جو ملک قیوم صاحب جو اس وقت اٹارنی جنرل تھے, انہوں نے جو ریکویسٹ بھیجی ہوئی تھی پہلے سے جب آئی تھنک سیف الرحمان صاحب انچارج تھے, تو اس وقت جو ریکویسٹ بھیجی گئی تھی سوئٹزرلینڈ انہوں نے ودرا کر دی تھی. اچھا, اب اس کو سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں جس کا آج ریویو ہوا ہے قرار دیا تھا کہ یہ بالکل انکانسٹیٹیوشنل ہے, نل اینڈ وائڈ ہے, اور وہ جو ریکویسٹ ہے کیونکہ اس کی ودرال اللیگل ہے اس لیے ریکویسٹ ابھی تک پینڈنگ ہے, اور سپریم کورٹ پہ اس پہ عمل نے کہا کہ گورنمنٹ کو اس پہ عمل کرنا لازمی ہے. اب اس بات کو بھی آپ جانتی ہیں کہ 1-1.5 سال تو کم از کم ہو گیا جی, ابھی تک اس پہ کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. نہ صرف کوئی ایکشن نہیں لیا گیا, گورنمنٹ کی طرف سے بار بار یہ کہا گیا کہ جس حد تک ہم نے امپلیمنٹ کرنا تھا سپریم کورٹ کا فیصلہ کر دیا ہے, اس سے زیادہ نہیں کیا جائے گا. اب 1-1.5 سال سے یہ گورنمنٹ کی ریویو پٹیشن پینڈنگ تھی. پٹیشن بھی ویسے بھی ٹائم بار تھی, بہرحال وہ گورنمنٹ نے سپریم کورٹ نے ٹائم تو ایکسٹینڈ کر دیا, وہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں رہا. اب یہ 1 ہفتے سے کیس چل رہا تھا, اور اب جو فیصلہ آیا ہے آج جس میں ڈسمس ہوئی ہے ریویو پٹیشن, اس کا مطلب تو صرف یہی ہے کہ جس طرح وہ پہلے تھا جو فیصلہ تھا اوریجنل وہ ابھی تک برقرار ہے. اگر اس اوریجنل فیصلے پہ گورنمنٹ نے کوئی امپلیمنٹیشن نہیں کی تو مجھے تو بہت تعجب ہوگا کہ آپ کریں گے. تو مجھے اب لگتا یہ ہے کہ یہ اب سپریم کورٹ کے لیے ایک بڑا کریٹیکل آ گیا. سپریم کورٹ نے اب فیصلہ کرنا ہوگا کہ سپریم کورٹ نے اس کیس میں اتنا ٹائم اتنا پریسٹیج انوالو کیا ہے, اگر وہ اپنے فیصلے کو اب امپلیمنٹ نہیں کرائے گا تو میرے خیال میں پورے ملک میں اس کا بڑا ایڈورس ری ایکشن ہوگا, رسپانس ہوگا کہ سپریم کورٹ اتنی ایکسٹینسو ہیئرنگ کے بعد فیصلہ دیتا ہے, آج اس کو ریٹریٹ کرتا ہے. نہ تب گورنمنٹ نے عمل کیا تھا, نہ ابھی بھی کوئی انڈیکیشن ہے گورنمنٹ اس کو امپلیمنٹ کرے گی. تو یہ سپریم کورٹ کے لیے ایک بہت کریٹیکل انفلیکشن پوائنٹ ہے جب ان کو غور کرنا پڑے گا کہ اب اس کو ہم امپلیمنٹ کرائیں اور کس طرح کرائیں. ٹھیک, تو اب یہ دیکھتے ہیں کہ سپریم خالد صاحب یہ بتائیے گا کہ کبھی پاکستان پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ NRO مشرف کا قانون ہے, ہمارا سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, پھر کبھی اس کی ڈیفینس میں بھی آ جاتی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ کوئی کنفیوژن ہے, کوئی پس و پیش کا وہ شکار ہے, کچھ پرابلم ہے کہیں؟ دیکھیں اس میں کوئی پرابلم ہے ہی نہیں. آبویسلی یہ جو NRO آیا تھا کس کے بینیفٹ کے لیے آیا تھا؟ مشرف صاحب نے خود تھوڑی کنوکشن ہونی تھی, ان کی تھوڑی پروسیکیوشن ہو رہی تھی, پیپلز پارٹی والوں کی پروسیکیوشن ہو رہی تھی, انہی کی کنوکشنز ہو رہی تھیں اور ان کو سیٹسفائڈ کرانا تھا. تو آبویسلی جو مشرف صاحب نے یہ NRO لے کے آئے تھے, ایک ڈیل ہوئی تھی جو امریکنز نے بروکر کی تھی, اور اس ڈیل کی بنیاد یہ تھی کہ ان کو محترمہ کو واپس آنے دیا جائے گا اور اس کے بعد میں یہ جو کیسز ہیں ان سب کو ختم کر دیا جائے گا, اور اس کے بنا پہ یہ NRO آیا تھا. اب یہ NRO کو سٹرائک ڈاؤن کر دیا گیا. میری رائے میں تو کوئی اس پہ کوئی شک تھا ہی نہیں کہ پہلے دن سے یہ انکانسٹیٹیوشنل تھا, کمپلیٹلی وائلیٹیو آف بیسک کانسٹیٹیوشنل نارمز اینڈ پرنسپلز. کیونکہ یہ کس طرح ہو سکتا ہے جی کہ میں نے جرم کیا اور کہہ دیا جی نہیں جی ہم ریکنسیلیشن چاہتے ہیں, آپ کا جرم معاف ہو گیا. اس طرح تھوڑی ہو سکتا ہے, یہ کوئی کانسٹیٹیوشن اس طرح تو نہیں امپلیمنٹ ہوتی.
अब उसके बाद में अपोजिशन ये है कि जब ये NRO 2 दफ़ा स्ट्राइक डाउन हो चुका है और उसके बावजूद गवर्नमेंट उस पर कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर रही है, तो अगर सुप्रीम कोर्ट को, क्योंकि जब उन्होंने ये रिव्यू पिटिशन की हियरिंग फिक्स की, उनको पता था कि हुकूमत ने कह दिया हम नहीं उसको और इम्प्लीमेंट करेंगे। अब जब इन्होंने केस टेक अप किया, इसका फैसला आज अनाउंस किया है, आई थिंक इट्स नाउ वाइटल कि सुप्रीम कोर्ट इसको इम्प्लीमेंट करे। अच्छा, ये बताइएगा कि बाबर अवान साहब ने ये सवाल किया चीफ जस्टिस से, उन्होंने कहा कि कई सालों से, यानी कि 20 से ज़ायद सालों से असगर खान की दरख्वास्त पड़ी हुई है, क्या आप चीफ जस्टिस हैं, आप समझते हैं वो इस बात पर सही हैं, और क्यों सुप्रीम कोर्ट इसको नहीं देख पा रही या सुन पा रही इस केस को? देखिए, इसके दो पहलू हैं। एक बात तो ये है कि जहाँ तक केसेस का ताल्लुक है उसमें ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, उसमें कोई प्रिंसिपल होना चाहिए जिसकी बुनियाद पे केसेस टेकअप हों और उसको फैसला हो। इसमें आर्बिट्रेरली पिक एंड चूज नहीं होना चाहिए। एक तो ये बात है, ये बुनियादी उसूल है, इंसाफ का उसूल है, कॉन्स्टिट्यूशन का उसूल है, इक्वालिटी का उसूल है ये। अच्छा, लेकिन जहाँ तक बाबर अवान साहब का ये जो ऑब्जेक्शन रेज कर रहे हैं, वो तो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो चाहते थे कि ये NRO के रिव्यू पिटिशन को फैसला ही ना हो, गवर्नमेंट बहाने बनाती रही। अच्छा जी, हमने इसलिए नहीं इम्प्लीमेंट कर रहे हैं क्योंकि रिव्यू पिटिशन पेंडिंग है। तो जहाँ तक उनकी आर्ग्यूमेंट का तल्लुक था, मैं समझता हूँ वो मैलिफाइड आर्ग्यूमेंट थी, उस बेबुनियाद थी। लेकिन जहाँ तक मेरिट्स का तल्लुक है, हाँ, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, केसेस की डिसीजन होनी चाहिए, और एक प्रिंसिपल होना चाहिए, एक ऑर्डर होना चाहिए, एक क्रोनोलॉजी होनी चाहिए, उसके मुताबिक होने चाहिए फैसले। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया खालिद अनवर साहब में ज्वाइन करने के लिए, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। चलेंगे डार साहब की तरफ, और हम ज्वाइन किया मोहम्मद हनीफ ने भी, तजयकार हैं, बहुत शुक्रिया हनीफ आपका। जी डार साहब, एक केस तो ये है, दूसरा केस आपका है। पहले तो ये दें कि ये NRO के केस पर पूरी पीपल्स पार्टी जितनी मौजूद हो सकती थी वो मौजूद रही। आप लोग करप्शन की बात करते हैं, आपका कोई इंटरेस्ट ही नहीं है, ना आप आए ना PTI वाले आए कोर्ट में, आपको कोई इंटरेस्ट नहीं है इससे? नहीं, देखिए, मेरा ख्याल है ये जो रिव्यू पिटीशन थी, चूंकि उन्होंने पीपल्स पार्टी ने ये रिव्यू पिटीशन फाइल की थी हुकूमत की तरफ से और वो उसको डिफेंड कर रहे थे, तो गालिबन उन्होंने इसको जरूरी समझा कि वहाँ मौजूद हो। अब खालिद अनवर साहब जिन्होंने इस केस को ओरिजिनली डील किया हुआ है वजीर कानून के तौर पे, वो आपने उनको तमाम चीजें सुनी, लीगल आर्गुमेंट सुने, और जो दस्तावेज भी जिसको कल कहा गया कि मैं कुछ कागज भेजना चाहता हूँ, आज जो रिपोर्ट हुए कि वो 2 कागज जिसका 97 चौधरी फारूक जो अटॉर्नी जनरल थे और खालिद अनवर साहब लॉ मिनिस्टर थे, तो मेरा ख्याल है कि इनसे बेहतर कोई नहीं जानता कि वो जो कागजात का रेफरेंस है वो ऐसे फ्लिमजी एक्सक्यूजेस थे उसको, या फिर वो असर खां केस या दूसरी चीजें, ऑन स्टैंड अलोन बेसिस रिव्यू पिटीशन जो है वो आज जो डिसमिस हुई है वो प्योरली ऑन मेरिट एंड लॉ के ऊपर है। तो मेरा ख्याल है खालिद अनवर साहब ने आपको बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव इस पे नहीं, वो तो अच्छा चलें, आप कॉम्प्रिहेंसिव लिए समझाते हैं, जो आपने पिटीशन दायर किया अब आपने और ख्वाजा आसिफ साहब ने इस हवाले से, मेमो गेट स्कैंडल के हवाले से, आप उसके बारे में क्या कहेंगे? आप क्या समझते हैं सुप्रीम कोर्ट अगर ये इशू उठाती है और अगर इंटरेस्ट है तो इसमें तो बहुत सारी चीजें खुलेंगी, सिर्फ एक स्पेसिफिक केस नहीं है, फिर बहुत सारे केसेस हैं। और मंसूर एजाज साहब तो मेरे प्रोग्राम पे कह चुके हैं कि उन्होंने नवाज शरीफ और क्लिंटन के दरमियान भी बातें करवाई हैं, तो फिर तो बहुत कुछ खुलेगा। नहीं, देखिए, मैं कहता हूं कि जो भी चीज कानून और आइन के दायरे में ट्रांसपेरेंट शफाफ तरीके से खुलती है उसको खुलना चाहिए, क्योंकि इस वक्त अवाम टोटली कंफ्यूज है। और खासकर ये जो मेमो का जो मसला है, इस पे मैं आप नहीं बल्कि पूरे 17 करोड़ अवाम इतने बेचैन और इस्तराब में हैं कि हकीकत क्या है। बेसिकली ये एक मेमो जो है ये इतनी सीरियस और घिनौनी साजिश है कि इसको आप मुल्क के खिलाफ वर्चुअली गद्दारी के मुतरादिफ गिन सकती हैं आप, क्योंकि इसमें जो कुछ कहा गया है कि फौरन आपने पूरा पीसेज, आई एम श्योर कि आपने वो मेमो पढ़ा है जो छपा था, और उसकी जो डिटेल है वो तो वर्चुअली ये है कि आओ आप हमारे ऊपर हमारी फौज पे कब्जा करो, इसको कमजोर करो, और फिर हम अपनी सिक्योरिटी टीम की मर्जी आपके इंटरेस्ट के मुताबिक जो जिन लोगों को आप चाहते हैं हमने तैयार रखी हुई है उनको हम दे देंगे, फिर मौजूदा क़यादत को भी फारिग करेंगे, फिर इवेंचुअली आपको हम एक्सेस भी देंगे, आपके बूट्स जो है वो इधर भी आ सकते हैं, आप अपने खुद, अगर हम नहीं करेंगे तो आप अलकायदा जो भी सस्पेक्ट्स हैं उधर ऑपरेशन कर लें। और इसके साथ साथ फिर ये भी उसमें मैसेज है कि जनाब आप अगर हमें इस वक्त ये सपोर्ट करते हैं तो फिर आपके मतलब का एक यहाँ सेटअप होगा जो आप चाहेंगे। मतलब ये कि जिस किस्म के उनके वो जो भी उनके ऑब्जेक्टिव्स हैं वो बगैर उनकी अपनी इंटरवेंशन से हम उसको डिलीवर करेंगे। और न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से भी कहा कि ये वो जो जी ठीक
ٹھیک ہے, جو آپ کہہ رہے ہیں وہ میں نے میمو میں نہیں پڑھا, مطلب میرے لیے 0.4 اور 5 تھوڑا سا آپ جو کہہ رہے ہیں وہ بات ہے, لیکن اور انہوں نے کیا کہا ہے کہ مطلب ہم آپ کو کر دیں گے, ہم اس کو کر دیں گے, یہ کہاں پہ ہے, کون سے پوائنٹس کی بات؟ ساری چیزوں میں ہر چیز لکھی ہوئی ہے اس میں. بیسیکلی تو یہ تمام چیزیں آپ جو فائنینشیل ٹائم کا اگر وہ جو میموری پروڈیوس ہوا ہے, اب آپ یہ سوال کر سکتی ہیں کہ جی اکتوبر میں یہ جو مڈل آف اکتوبر میں ہوا, اب فائنینشیل ٹائمز ایک تو ہم سب کو پتہ کریڈیبل ایک اخبار ہے, یہ کوئی یو کے کا پرائیویٹ آئی میگزین نہیں ہے جو کئی دفعہ بینکرپٹ ہوا اور کئی دفعہ دوبارہ آیا, یہ ایک کریڈیبل اخبار ہے. تو اس میں جب آیا تو اس کے باوجود ہم نے کوئی اس میں ہیسٹ نہیں کی, اور میں ابھی بھی بلیو کرتا ہوں کہ فیئر پروب انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, فیئر, nobody should be condemned unheard. لیکن یہ اتنا سنگین نوعیت کا معاملہ ہے کہ اس کو مکمل طور کے اوپر انڈیپینڈنٹ 100% انکوائری اور انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, کیونکہ آپ دیکھیں اس کے جو 18 نومبر نیوز میں جو بلیک بیری اسکرپٹ چھپا اس میں مجھے بہت پریشانی ہے. آپ اگر اس میں دیکھیں تو میں اگر کہیں تو میں پڑھ دیتا ہوں آپ کو, اگر آپ کو کوئی انٹرسٹ ہے. اس کی تفصیل میں 3-4 لائنیں ہیں اور وہ آپ کو میرا تھوڑا سا ایک ٹھیک ہے, اوکے جی اختر صاحب آپ کے پاس آؤں گی, آپ بتائیے گا کہ آپ نے بھی پڑھا ہے, آپ سمجھتے ہیں اس میں ٹریزنس گفتگو کی گئی ہے, کیا آپ کو سوائے اس کے کہ پاکستان کے خلاف ایک کنسپریسی ہیچ کر رہے تھے کوئی اور چیز ہو رہی تھی, آپ سمجھتے ہیں وی شوڈ گو ٹو کورٹ, یہ معاملہ پارلیمانی نہیں ہے؟ سپریم کورٹ میں تو یہ نواز شریف صاحب کی پٹیشن چلی گئی ہے, اب دیکھیے سپریم کورٹ اس پہ آگے کیا ریئیکٹ کرتا ہے. اوبیسلی یہ ٹرائل کورٹ تو نہیں ہوگا, اس میں ٹرائل تو نہیں ہوگا, یہ 184 سیکشن کے تحت بریچ آف فنڈامنٹل رائٹس پہ یہ پٹیشن داخل کی گئی ہے. سپریم کورٹ سنتا ہے نہیں سنتا, اور اس کے بعد کیا ایکشن لیتا ہے, گورنمنٹ کیا ایکشن لیتی ہے. پرائم منسٹر نے بھی اعلان کیا ہے کہ اس کی تحقیقات کرائیں گے, کس نوعیت کی تحقیقات ہوں گی یہ سامنے نہیں آیا. ایک چیز تو کلیئر ہے کہ حسین حقانی صاحب نے مطلب کہ میمو کا وجود ہے, اور یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ یو ایس گورنمنٹ نے سیریس نہیں لیا, کیونکہ وہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کے بعد اس زمانے میں جو لیون پنیٹا صاحب تھے سی آئی اے کے ہیڈ, ان کے پاس بھی یہ میمو گیا. جنرل جونز نے اس کو امپورٹنٹ سمجھا کہ انہوں نے پہنچایا, تو سیریسلی تو لیا گیا. اب بلیک بیری کی جو اسکرپٹ ہے, میں جج اینڈ جوری نہیں بننا چاہتا, بٹ بلیک بیری کی اسکرپٹ سے لگتا ہے کہ حقانی صاحب کا اس میں عمل دخل تھا, انہوں نے کنٹریبیوٹ کیا اس میمو کی باڈی میں. اب میمو جو ہے وہ نان پیپر ہے, اس میں کوئی گورنمنٹ کا لیٹر پیڈ نہیں استعمال ہوا, کسی کے دستخط نہیں ہے, تو اٹس اے نان پیپر. نان پیپر گورنمنٹ میں استعمال ہوتے ہیں کئی دفعہ, لیکن وہ اس لیے ہوتے ہیں کہ وہ ڈینائی کر دیے جائیں, گورنمنٹ اون نہ کرے. لیکن اس وقت اب یہ ہو چکا ہے کہ منصور صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی یہ مجھے کسی نے کہا, میں نے آگے دیا. امریکن گورنمنٹ کہہ رہی ہے ہاں جی ہمیں نان پیپر ملا. ڈینائبلٹی جو ہے, پلازیبل ڈینائبلٹی اب اس کیس میں ختم ہو چکی ہے. ٹھیک ہے اوکے حنیف, میں آپ کے پاس آتی ہوں, یہ بتائیے گا کہ میمو کا ہے, میمو لکھا گیا نہیں لکھا گیا, کس نے لکھوایا, یہ تو ابھی پروو ہونا باقی ہے. لیکن اسامہ بن لادن تو یہاں پر موجود تھا, اس بات کی بھی شاید تصدیق ہو ہی گئی ہے, کچھ لوگ ابھی بھی نہیں مانتے, لیکن اس پر استعفیٰ نہیں آیا, اس پر استعفیٰ آ گیا, آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, آپ جسے انگریزی میں کہتے ہیں, آپ سیبوں کو اور مالٹوں کو, ایپلز اور اورنجز کو کمپیئر مت کریں. پاکستان میں کبھی ایسے نہیں ہوا کہ کسی فوجی اہلکار کو استعفیٰ دینا پڑا ہو, خاص طور پہ جس طرح کے ذمہ دار لوگ جو نیشنل اسمبلی میں پیش ہوئے تھے اور جنہوں نے بریفنگ دی تھی. سیاستدان اسی بات پہ بہت خوش تھے کہ کم از کم وہ آ تو گئے اور انہوں نے ان سے بات تو کر لی. میرا خیال ہے جو دونوں کیسز آپ ڈسکس کر رہی ہیں اپنے پروگرام میں, اور جو بھی آپ کے پینل پہ ہیں, یہ پاکستان میں بہت ذمہ دار عہدوں پہ لوگ رہ چکے ہیں. میں صرف ان سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ان کو کبھی یہ احساس کرنا چاہیے کہ جس طرح کی گفتگو ہو رہی ہے, این آر او اور میمو دونوں ظاہر ہے اس وقت قوم کے بہت بڑے بڑے مسئلے بنے ہوئے ہیں, لیکن مجھے کبھی کبھی لگتا ہے کہ پاکستان آہستہ آہستہ سکڑ کے پنجاب کی حد تک رہتا جا رہا ہے.
या कम से कम पंजाब ने और पंजाब के सियासतदानों ने, या जो पंजाब में अभी दंगल डालने जा रहे हैं अगले इलेक्शन के लिए, उन्होंने ये समझ लिया है कि हमें बाकी पाकिस्तान की कोई परवाह है, ना होने की ज़रूरत है, ना इससे कोई फ़र्क पड़ता है। सुप्रीम कोर्ट में एक और भी बहुत अहम केस जो है काफ़ी अरसे तक चला है, वो है मिसिंग पीपल का। मैंने किसी पीपल्स पार्टी वाले से, किसी PTI वाले से, किसी PMLN वाले से ये नहीं सुना कि वो खड़े होके बाहर आके कुछ लोगों से बात करें और बताएं कि वो जो आपके बेटे और भाई जो हैं वो गायब हैं। आज ही की बात है, 3 साल पहले बलूचिस्तान में एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट अब्दुल जलील रेकी जो है वो गायब हुआ था। आज 3 साल के बाद, 3 साल तक उसका बाप जो है वो कराची प्रेस क्लब के बाहर और बहुत सारे और जगहों पे भूख हड़ताल पे बैठा रहा है, और आज उसकी लाश मिली है। ये कैसा मुल्क है कि जहाँ पे हमने ये तय कर लिया है कि एक ख़ास नस्ल के लोग, एक ख़ास कौमियत के लोग, एक ख़ास पॉलिटिकल एफिलिएशन रखने वाले लोग, अगर उनके ऊपर हम कोई शक करेंगे तो हम उन्हें मार के फेंक देंगे। कम से कम जरदारी साहब के साथ जो भी ज़्यादती हो रही है, जो भी अच्छा है, कम से कम उनके पास एक कोर्ट का रास्ता मौजूद है। हकानी साहब के साथ भी कुछ लोग कहते हैं ज़्यादती हुई, पता नहीं उन्होंने किया नहीं किया, इन्वेस्टिगेशन होगी तो पता चलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा उन्हें क्या करना पड़ा कि अपने ओहदे से इस्तीफ़ा देना पड़ा, उनकी जगह पे उन्हीं की पार्टी के एक और बंदे ने ले ली। और हम समझ के ये बैठे हुए हैं कि मुल्क का इस वक्त मसला ये है। मेरा ख्याल है मुल्क का असल में इस वक्त मसला ये है कि जब अब्दुल जलील रेकी का जनाजा हो रहा था तो उसका बाप, उसने रेकी के 5 साल के बेटे को दिखाई बाप की लाश। 3 साल से वो झूठ बोल रहा था कि तुम्हारा बाप कहीं गया हुआ है, जिंदा वापस आ जाएगा, लेकिन उसके जनाजे पे उसने बाप की उसकी लाश दिखाई, उस बेटे को, अपने पोते को। और इसलिए उसने दिखाई, उसने कहा मैं चाहता हूँ कि आइंदा जब ये बच्चा बड़ा हो तो ये पाकिस्तान से नफरत करे। अब हम ऐसे हालात में जी रहे हैं, ये हमारे अपने मुल्क के शहरी है, हमारे अपने इदारे मुलव्वस हैं, या इल्ज़ाम उन्हीं पे लगाया जाता है, जो उनके घर वाले हैं वो उन्हीं को ज़िम्मेदार ठहराते हैं, और हम उनका कुछ करने के लिए तैयार नहीं हैं। तो ऐसी सूरत में ये एक्सपेक्ट करना कि हम कोई यहाँ पे इस्तीफ़ा देगा, तो अब्दुल हकानी साहब जैसे लोग जो हैं वो आते जाते रहते हैं पाकिस्तान में, पहले भी वो बड़े ओहदों पे रहे हैं, वो इस्तीफ़े दे देंगे। NRO का केस 1.5 साल से, जैसा कि वकील साहब ने पहले बताया कि एक फजूल सी वाज़े पिटीशन थी जिस पे हुकूमत खुद कह चुकी थी कि हम इसको नहीं डिफेंड करना चाहते थे, लेकिन 1.5 साल तक हमने ये मजाक चलते देखा। तो इस तरह के मजाक जो हैं हम बहुत चलते देखेंगे। 6 महीने पहले तक यही मीडिया, आप लोग ही इन्हीं जनरल हजरात को कह रहे थे कि या तो ये इनकॉम्पिटेंट हैं या जो बिल्कुल जो हैं ये करप्ट हैं और हमें धोखा देते रहे हैं। 6 महीने के अंदर अंदर उन्हीं जनरल हजरात ने ये साबित कर दिया है, मनवा लिया है सबसे, कि अगर कोई अपने आप को हुब्बुल वतनी का दावा कर सकता है तो उसके लिए ये ज़रूरी है कि आपके पास वर्दी हो, आपके पास 4 फूल हों, आपके पास मेडल लगे हों, उसके अलावा किसी के पास कोई गारंटी नहीं है। जी तलहा साहब, आपने गुफ्तगू सुनी मोहम्मद हनीफ की, ये तो बात कहाँ से शुरू हुई और कहाँ ले गए, कुछ झंझोड़ रहे हैं हमारी को भी। आप समझते हैं कि हमारी प्रायोरिटीज़, हमारी तरजीहात गलत हैं, हम मेमो पे बैठे हुए हैं, हम लोगों को जो जिम्मेदार हैं हमारे लोगों के मरने के, मिसिंग जाने के, हम उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बात ये है कि जो हमारे असल मसाइल हैं वो तो बिल्कुल मैं आपकी बात से मुत्तफिक हूँ। हमारे असल मसाइल जो हैं वो तो बेरोजगारी है, गुर्बत है, एनर्जी क्राइसिस है, लॉ एंड ऑर्डर है जो तशवीशनाक हद तक इस वक्त पहुंच गई है। तो ये तो हमारे बेसिक मसाइल हैं, लेकिन उसके साथ साथ हमारी इंटेग्रिटी के भी मामलात हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये मेमू का मसला है। फिर अगर आप NRO की बात करते हैं तो NRO क्या इंसाफ पूरा करता है? इंसाफ क्या सिर्फ गरीबों के लिए रह गया है? और वो जो बड़े लोग हैं वो मुल्की इंटेग्रिटी अपनी जगह, मुल्की इंटेग्रिटी के लिए तो सब इकट्ठे हो जाते हैं। मैं सिर्फ ये जानना चाहती हूँ कि जो हनीफ ने इस वक्त पॉइंट आउट किया है, एक शख्स अपनी जान से जाता है, उसके इल्जाम लगाने वाले जो उसके घर वाले हैं जिस पर इल्जाम लगा रहे हैं, हम उनका क्या बिगाड़ सके? आज तक हम उनके लिए क्या कर सके? हमें अपनी मुल्की इंटेग्रिटी अपने लोगों की जिंदगी से ज्यादा अजीज होती है, और अगर मुल्की इंटेग्रिटी एट स्टेक है तो उसके लिए तो सब मुत्तहिद हैं, इसके लिए कोई आवाज भी नहीं उठाता। देखिए बात ये कि आवाज तो खैर जो निचले लेवल पर जो है उठाई जाती है, और उस पर जो इम्प्लीमेंटेशन है या उसमें जो सपोर्ट है वो क्या हुकूमत की कितनी है वो आपके सामने है। आपने भी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के हवाले से बात की थी, जो जब आपने शुरू में प्रोग्राम आपका शुरू हो रहा था, तो आप देखेंगे इस वक्त डॉक्टर आफिया सिद्दीकी इस वक्त कहाँ पर बैठी है, उसके बच्चे किस तरीके के साथ हुए, और इस तरह की बेताशा
मिसालें हमारे पास बिखरी पड़ी हैं, हजारों लोग जो है इस वक्त मिसिंग हैं और ये जो जान से जा रहे हैं, ये कोई मामूली बात नहीं है, ये बहुत बड़े मसले हैं। लेकिन इन मसाइल के अंदर उस वक्त तक उसके अंदर हल नहीं हो सकते या मदद नहीं हो सकती जब तक हुकूमत उसके अंदर साथ ना दे। ठीक है, ठीक है, सॉरी तला साहब, ब्रेक का वक्त हो रहा है, तला साहब ब्रेक का वक्त हो रहा है, वापस आके आप गुफ्तगू सुनती हूँ, जरा ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो इसको मजीद गुफ्तगू इस पर करते हैं और इस इशू को फिर एंड तक लेके जाएंगे।